अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असगर हयात। नाज़रीन, पाकिस्तान के खिलाफ हर वक्त जहर उगलने वाला, पाकिस्तान को फैटफ की ब्लैक लिस्ट में डालने की ख्वाहिश करने वाला और इसकी तमाम तर लॉबिंग, तमाम तर कोशिश करने वाला और पाकिस्तान को मुख्तलिफ पाकिस्तान पर आलमी पाबंदियां लगवाने की कोशिश करने वाला भारत जो है वो खुद इस तमाम मामले में खुद घिर चुका है और खुद वो अब ब्लैक लिस्ट का शिकार हो रहा है। ये बहुत ही बड़ी खबर है, बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट है। ये डेवलपमेंट ये कैसे ये हो गया, इसके पीछे पूरी एक स्टोरी है, पूरी दस्तावेजी सबूत हैं, पूरी जो इसके पीछे एविडेंस है वो मौजूद हैं और अब इसको भारत जो है वो झुठला नहीं सकता। आलमी मीडिया भी चीख चीख कर ये कह रहा है और ये किसी गैर ने नहीं किया, किसी और ने नहीं किया, किसी दूसरे ने नहीं किया, बल्कि भारत के जो दोस्त है, भारत का जो इत्तेहादी है, भारत का जो अपना है अमेरिका, उसने किया है। और अमेरिका इससे पहले भी भारत की जो खुद मुख्तारी है, नेवल जो बॉर्डर्स हैं भारत की जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन है उसकी खिलाफ वर्जी कर चुका है। वहां पर भारतीय हुदूद को क्रॉस करके वायलेशन कर चुका है और भारतीय खुद मुख्तारी को तार कर चुका है। अब उसी अमेरिका ने ये किया है और करवाने वाला कौन है? करवाने वाला कोई और नहीं है, नरेंद्र मोदी है, जो एक दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत कहलाने के दावेदार भारत को, जिसने इस स्टेज पर लाकर खड़ा कर दिया है कि अब भारत के लिए ब्लैक लिस्ट की बात हो रही है, भारत के लिए ये तलवार लटक गई है और मुख्तलिफ इसके साथ जुड़ी हुई पाबंदियां हैं जिसका शिकार जो है वो भारत हो जाएगा। और इस ब्लैक लिस्ट में बहुत सारे ममालिक शामिल हैं। कौन से ममालिक हैं, अमेरिका ने उनको क्यों शामिल कर रखा है और ये किस तरह की पाबंदियां इन ममालिक पर आयद हैं, अब भारत के हवाले से ये रिकमेंडेशंस दी गई हैं। ये कोई छोटी मोटी खबर नहीं है और ये कोई पाकिस्तानी मीडिया की खबर नहीं है, ये कोई मामूली खबर नहीं है या ये कोई लोकल मीडिया की खबर नहीं है। इंटरनेशनल मीडिया इसको चला रहा है, इंटरनेशनल मीडिया इसको कोट कर रहा है और इसमें मैं अभी आपको हवाले दे देता हूँ कुछ जो इंटरनेशनल मीडिया हैं, आउटलेट्स हैं, ताकि आपको ये समझ आ जाए कि ये कोई छोटी खबर नहीं है या कोई मन घड़त खबर नहीं है या कोई मैं अपने पास से नहीं कर रहा। ये इंटरनेशनल मीडिया इसको चला रहा है, इंटरनेशनल मीडिया इसको कोट कर रहा है और ये अल जजीरा की है। अल जजीरा ने इसको छापा है। यूएस कमीशन पुट इंडिया रशिया ऑन रिलीजियस फ्रीडम ब्लैक लिस्ट। पुट इंडिया रशिया ऑन रिलीजियस फ्रीडम ब्लैक लिस्ट। अब आप खुद सोच लें कि जिस ब्लैक लिस्ट में अमेरिका रूस को रख रहा है, जो उसका अजली दुश्मन है, जिसको तुड़वाने में उसने तमाम किरदार अदा किया, जिसके खिलाफ अभी भी सर जंग जारी है, उसी ब्लैक लिस्ट में अमेरिका ने भारत को रख दिया है। ये आप जरा चेक करें, आप जरा सोचें कि ये क्या चल रहा है, कहाँ चल रहा है। द गार्डियन किस तरह इसको चला रहा है। द गार्डियन चला रहा है, इंडिया शुड बी प्लेस्ड ऑन रिलीजियस फ्रीडम ब्लैक लिस्ट, यूएस पैनल सेज, कि इंडिया को इस ब्लैक लिस्ट में डाला जाए। और किस ब्लैक लिस्ट में डाला जाए, कौन कह रहा है? यूएस पैनल कह रहा है। और ये रिपोर्ट जारी किसने की है? सबसे बड़ी बात यह है कि किस इदारे ने कहा है और ब्लैक लिस्ट कौन सी है और जो इंडिया अगर उसमें शामिल हो गया तो फिर इसके असरात क्या होंगे और पाकिस्तान का इसमें किरदार क्या है। ये अहम तरीन बात है, ये इंपॉर्टेंट तरीन चीज है जो डिस्कस करने वाली है। तो ये रिपोर्ट है USCIRF कमीशन की रिपोर्ट है और ये कोई मामूली कमीशन नहीं है, इसको दुनिया भर में कदर की निगाह से देखा जाता है। अमेरिका क्योंकि सुपर पावर है, अमेरिका क्योंकि आलमी ताकत है और ये पॉलिसीज जो है मुख्तलिफ ममालिक के लिहाज से मुख्तलिफ पॉलिसीज डिजाइन करता है और 5, 10, 15 साल पॉलिसीज जो है वो इसकी चलती हैं। ये मुख्तलिफ इसके कमीशंस काम करते हैं और ये कमीशन जो है USCIRF कमीशन जो है ये रिलीजियस फ्रीडम के हवाले से ये कमीशन काम करता है और अमेरिका को ये रिपोर्ट करता है और मुख्तलिफ रिकमेंडेशंस देता है और फिर मुख्तलिफ लिस्ट इस कमीशन ने रखी हुई है जिसके तहत तरतीब दी जाती है और मुख्तलिफ ममालिक को उनमें रखा जाता है। अब भारत के हवाले से इसने ये रिकमेंडेशंस दे दी हैं कि भारत को ब्लैक लिस्ट में डाला जाए और
کیوں ڈالا جائے؟ اس لیے ڈالا جائے کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو نریندر مودی کے دور میں ہوئی ہیں. 2 سے 3 بڑی چیزیں جو اس رپورٹ میں کہی گئی ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس میں متنازع شہریت بل کا حوالہ دیا گیا. سب سے پہلے جو اس میں کہا گیا ہے کہ ہندوستان نریندر مودی کی قیادت میں ایک قوم پرست ملک کے طور پر سامنے آ رہا ہے. ہندوتوا کا نظریہ بہت آگے بڑھا چڑھا کر اس کو پیش کیا جا رہا ہے، اور ہندوتوا کا جو نظریہ ہے اس پر جو بھارتی حکومت ہے تمام پالیسیز اس کے تحت ہیں، اور صرف ہندوتوا کو فروغ دیا جا رہا ہے، باقی تمام اقلیتوں کو کچلا جا رہا ہے. پھر متنازع شہریت بل جو ہے اس کا ذکر کیا گیا ہے اس رپورٹ میں، اور یہ کہا گیا ہے کہ مخصوص علاقوں کے مسلمانوں کو اس متنازع شہریت بل کے تحت یہ کہا گیا کہ آپ بھارت کے شہری نہیں ہیں، جس پر مسلمانوں نے احتجاج کیا، خواتین نے احتجاج کیا. دلی میں یہ احتجاج ہوا، لیکن دلی میں پھر جس طرح کر کے جو اقلیتیں ہیں ان کو دبانے کی کوشش کی گئی، اور دلی پولیس نے جس طرح سے مظالم ڈھائے، اور جس طرح سے RSS کے گنڈوں کے ساتھ مل کر دلی پولیس نے جو مسلمان تھے ان پر مظالم کیے، ان کے املاک کو نقصان پہنچایا، ان پر تشدد کیا، یہ اس رپورٹ میں جو ہے وہ درج کیا گیا ہے. اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو مخالف آوازیں ہیں مودی کی حکومت میں ان کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور تمام ہتھ کنڈے جو ہے وہ استعمال کیے جا رہے ہیں. ایک اور چیز جو امپورٹنٹ ہے وہ اس رپورٹ میں کہی گئی ہے، وہ یہ کہا گیا ہے کہ بھارتی حکومت کی طرف سے بین المذاہب شادیوں پر جو ہے وہ پابندی لگائی گئی ہے. اتر پردیش سمیت پورے بھارت میں یہ پابندی عائد کر دی گئی ہے. اب جو بابری مسجد ہے اس کا حوالہ بھی دیا گیا ہے، اور مسلمانوں کے مختلف مقامات یا مسلمانوں پر حملوں کے حوالے سے اس رپورٹ میں حوالہ دیا گیا ہے کہ مسلمانوں پہ جو اٹیک ہو رہے ہیں، مساجد پر جو اٹیک ہو رہے ہیں، وہ ملزمان جو ہے وہ اس کے مجرمان جو ہے وہ باعزت بری ہو رہے ہیں، اور یہ ریلیجس فریڈم کے حوالے سے یہ خطرناک ترین صورتحال ہے بھارت کی. تو یہ تمام صورتحال ہے کہ US کمیشن نے بھارت کو ریکمینڈ کر دیا ہے کہ اس کو بلیک لسٹ میں ڈالا جائے. کن ممالک کے ساتھ ڈالا جائے؟ اس سال کون کون سے ممالک جو ہے وہ ڈالے گئے ہیں بلیک لسٹ میں؟ اس میں بھارت ہے، شام ہے، ویتنام ہے اور روس ہے. یہ آپ خود دیکھ لیں کہ کن ممالک کی کیٹاگری میں جو ہے وہ ڈالا گیا ہے، بھارت کو رکھا گیا ہے. اب جو ممالک آلریڈی اس لسٹ میں موجود ہیں اس میں ایران شامل ہے. آپ یہ خود سمجھتے ہیں کہ ایران پر امریکی پابندیاں کتنی ہیں، کس حد تک ہیں، اور کتنی خطرناک پابندیاں امریکہ نے ایران پر عائد کر رکھی ہیں کہ آپ ایران کا اگر آپ پاسپورٹ پہ ایران کی اسٹیمپ آپ نے لگا لی تو پھر دنیا میں آپ کہیں نہیں سفر کر سکتے. اس کے علاوہ میانمار ہے. میانمار آپ خود دیکھ لیں کہ مسلمانوں کی جو مسلمان اقلیت میں ہے وہاں پر ان کو دبانے کے لیے کیا کر رہا ہے، اور اب فوجی ڈکٹیٹر وہاں پر کیا کر رہا ہے، کتنا خون خرابہ ہو رہا ہے، اس کو وہاں پر ڈالا گیا. شمالی کوریا جس کا امریکہ کا جس سے اٹ کٹے کا ویر ہے اور شدید سخت ترین دشمنی ہے، اس کو اس لسٹ میں ڈالا گیا ہوا. اس کے علاوہ آذربائیجان ہے. آرمینیا اور آذربائیجان کی جنگ آپ کو یاد ہوگی. آذربائیجان کیونکہ مسلم ملک ہے اور امریکہ مسلمانوں سے ایک نفرت کا اظہار کرتا ہے، تو اس آذربائیجان کو بھی اس لسٹ میں ڈالا گیا، اور روس کو بھی اس لسٹ میں ڈالا گیا، اور بے شمار پابندیاں جو ہے وہ عائد کی گئی ہوئی ہیں. تو یہ صورتحال ہے کہ اس لسٹ میں اب ریکمنڈیشن دی ہیں US کمیشن نے کہ اس لسٹ میں بھارت کو بھی ڈال دیا جائے، کیونکہ ریلیجس فریڈم کے حوالے سے بھارت جو ہے وہ ایک کوئی اچھی تصویر پیش نہیں کر رہا، اور یہ تمام تشویش کا اظہار اس رپورٹ میں کیا گیا ہے. اب یہ US گورنمنٹ پر ہے کہ کیا وہ بھارت کو ریلیجس فریڈم کی بلیک لسٹ میں ڈالتے ہیں یا نہیں. لیکن یہ رپورٹ جو ریکمینڈ کر رہی ہے، جو پالیسی میکرز کو یہ بتا رہی ہے، وہ یہی بتا رہی ہے کہ بھارت کو اس بلیک لسٹ میں ڈال دیا جائے.